मोहतरम दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मेरे प्यारे अजीज़ दोस्तों, आइएगा आज की इस वीडियो के अंदर बताऊंगा कितने दिनों बाद हम बिस्तरी ज़रूरी है। मेरे प्यारे अजीज़ दोस्तों, बहुत ही तवज्जो और इत्मीनान के साथ इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। कितने दिनों बाद शरई हक यानी हम बिस्तरी की जाए, नहायत ज़रूरी मालूमात। साइंस और शरीयत क्या कहती है कि कितने दिनों बाद बीवी के साथ हम बिस्तरी करना लाजमी है, बीवी से हम बिस्तरी कितने दिन बाद करनी चाहिए। प्यारे दोस्तों, हम बिस्तरी से मुताल्लिक ये ऐसा सवाल है जो सबसे ज़्यादा पूछा जाता है, क्योंकि बहुत से लोग इस बारे में सवाल करते हैं कि कुछ लोग अपनी बीवी से हर रोज़ हम बिस्तरी करते हैं। प्यारे दोस्तों, कुछ लोग हफ्ते में एक बार और कुछ लोग डर के मारे महीने में एक ही बार हम बिस्तरी करते हैं। ये दोनों सूरतें नुकसानदेह हैं। अब सही सूरत क्या है, ये जानने से पहले हम बिस्तरी से मुताल्लिक कुछ मुफीद मालूमात देना चाहते हैं। इसके बाद इंशाअल्लाह बताया जाएगा कि कितने दिनों बाद शरई हक अदा किया जाए। प्यारे दोस्तों, दौरान मुबाशरत अगर मर्द का अंजाम जल्द हो जाता हो तो उसे चाहिए कि चने ज़्यादा खाया करे। मेरे प्यारे अजीज़ दोस्तों, मुबाशरत के दौरान मर्द का उज़्व तनासिल ढीला हो जाता हो तो उसे चाहिए कि मुबाशरत से पहले कुछ देर सो जाया करे या नींद पूरी करके मुबाशरत किया करे। मेरे प्यारे अजीज़ दोस्तों, वक़ौल हकीम राजी कसरत से मुबाशरत बूढ़ों को मौत की नींद सुलाता है, जवानों को बूढ़ा, मोटों को दुबला और दुबले आदमियों को मुर्दा बनाता है। प्यारे दोस्तों, पस बगैर शहादत सादे को इंतसार कामिल मुबाशरत नहीं करना चाहिए। हर मर्द औरत में शहावत यकसा नहीं होती, किसी मर्द में शहावत बहुत ज़्यादा और किसी मर्द में बहुत कम होती है। प्यारे दोस्तों, और यही हाल औरतों का है कि किसी औरत में शहावत ज़्यादा और किसी में बहुत कम होती है। प्यारे दोस्तों, जिस रात मर्द का इरादा मुबाशरत करने का हो तो अपनी बीवी से सुबह ही उसका जिक्र कर दे, ताकि वो अपने जिस्म को पाक व साफ़ कर ले और मुँह ज़हार दूर कर ले और ख़ुद को आरास्ता कर ले। बेशतर इत्तला से औरत पर भी शौक़ मुबाशरत मस्तूर हो जाता है तो दोनों को मुबाशरत का पूरा लुत्फ़ व सरूर हासिल होता है। प्यारे दोस्तों, अगर जमा के वक्त पेशाब का शदीद तकाजा ना हो तो खामा पेशाब ना करें, वरना उज़ू का इंतसार जल्द ख़त्म हो जाएगा। प्यारे दोस्तों, मर्द और औरत का हमेशा एक ही बिस्तर पर सोना जोफ़े बाग पैदा करता है। प्यारे दोस्तों, किसी गैर के मकान में या किसी ऐसी जगह जहां अचानक किसी के आ जाने का खौफ हो, मुबाशरत ना करें। ऐसी हालत में लुत्फ़ मुबाशरत हासिल नहीं होती और कमज़ोरी पैदा होती है। भरे हुए पेट की हालत में मुबाशरत करने से अंजाम जल्द हो जाता है। प्यारे दोस्तों, पेशाब ज़ोर से मालूम होने के वक्त मुबाशरत करने से मसाना और पेशाब की नली में अमराज पैदा हो जाते हैं और पखाना ज़ोर से मालूम होते वक्त मुबाशरत करने से बवासीर वगैरह अमराजे मग्ध लाहक हो जाते हैं। मेरे प्यारे अजीज़ दोस्तों, अगरचे मर्द की मुबाशरत की ख्वाहिश पूरी हो जाती है, बसा औकात इस नामुकम्मल मुबाशरत से जिसमें औरत को अंजाल नहीं हो पाता, औरत को नागवार मालूम होता है और असहाबी बीमारियां वगैरह में मुब्तला हो जाती हैं, जमा से बेरगबती और शोहर से नफरत करने लगती हैं। प्यारे दोस्तों, अब हम बात करने वाले हैं कि कितने दिनों बाद बीवी से हम बिस्तरी की जाए यानी शरई हक अदा किया जाए। ये जानने से पहले आप ये जान लीजिए कि हम बिस्तरी के वक्फे की दो हैसियत हैं। एक शरई हैसियत यानी शरीयत इस बारे में क्या कहती है और दूसरी तबाई हैसियत इस बारे में क्या कहती है। मेरे प्यारे अजीज़ दोस्तों, ये बहुत ही सुनने की बात है, थोड़ा ध्यान से सुनिएगा। तो आज की इस वीडियो में हम दोनों बारों में बात करेंगे कि सबसे पहले शरीयत की बात करते हैं। प्यारे दोस्तों, सबसे पहले शरीयत की बात करते हैं। शरीयत में इसकी तादाद मुतय्यन नहीं कि कितनी बार और कितने वक्फे से हम बिस्तरी की जाए। इसका सबब यह है कि ये हालात अपनी हैसियत के एतबार से मुख्तलिफ हो सकते हैं और फिर जब ताकत में भी फ़र्क है तो शरीयत की आदत नहीं कि वो इस तरह के मसाइल में तादाद मुतय्यन करे, लेकिन जमा और हम बिस्तरी औरत का हक है जो खाविन पर वाजिब है। प्यारे दोस्तों, इब्ने कदामा रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि अगर किसी का कोई उज़्र नहीं तो वो अपनी बीवी से हम बिस्तरी करे। प्यारे दोस्तों, इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह का कौल यही है कि हदीस शरीफ में है
کہ عبداللہ بن عمرو بن العاص رضی اللہ بیان کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے عبداللہ کیا مجھے یہ نہیں بتایا گیا کہ تو دن کو روزہ رکھتا اور رات کے وقت قیام کرتا؟ میں نے عرض کیا کیوں نہیں اے اللہ تعالیٰ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، بات تو ایسی ہی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تو ایسا نہ کر بلکہ روزہ رکھ اور افطار بھی، یعنی کبھی چھوڑ بھی دیا کر اور قیام بھی کیا کر اور سویا بھی کر۔ میرے پیارے عزیز دوستو، اس لیے کہ تیرے جسم کا تجھ پر حق ہے، اور تیری آنکھ کا بھی تجھ پر حق ہے، اور تیری بیوی کا بھی تجھ پر حق ہے۔ پیارے عزیز دوستو، صحیح بخاری حدیث کی شرح میں یہ ہے کہ یہ خاوند کے لائق نہیں کہ وہ عبادت میں اتنی کوشش کرے کہ وہ جمع اور کمائی کرنے کے حق سے بھی کمزور ہو جائے۔ پیارے دوستو، اور خاوند پر بیوی کا یہ حق ہے کہ خاوند اس کے پاس رات بسر کرے۔ ابن قدامہ رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ جب اس کی بیوی ہو تو اس پر لازم ہے اور ضروری ہے کہ اگر اس کے پاس کوئی عذر نہیں تو وہ 4 راتوں میں 1 رات اس کے پاس بسر کرے۔ میرے پیارے عزیز دوستو، ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ بیوی کی حسب خواہش خاوند پر ہم بستری جمع واجب ہے جب تک کہ خاوند کا بدن کمزور نہ ہو، اور پھر اسے ایسا کرنا محشر سے ہی روک دے، اور اگر وہ آپس میں تنازع کا شکار ہو جائے تو خاوند پر قاضی نفع کی طرح اسے بھی مقرر کر دے گا اگر وہ اس میں زیادتی کرتا ہو۔ شرعی طور پر مطلوب اور مقصود تو یہی ہے کہ خاوند کی ہم بستری کے ذریعے سے بیوی کو فحاشی اور غلط کام سے بچایا جائے، اور ہم بستری بھی بیوی کی خواہش اتنی ہی ہے جس سے یہ بچاؤ ہو سکے۔ پیارے دوستو، تو اس طرح اس کے لیے 4 مہینے یا اس سے زیادہ اور کم کی مدت مقرر کرنے میں کوئی وجہ نظر نہیں آتی، بلکہ اس میں تو یہ ہونا چاہیے کہ ہم بستری اتنی ہو جتنی کا حق خاوند ادا کر سکے، اور بیوی کی جتنی خواہش ہو۔ یہ تو حالات اور خاوند کی موجودگی میں ہے کہ خاوند اپنی بیوی کے ساتھ رہائش پذیر ہو، لیکن اگر وہ سفر یا کسی اور کام، تجارت وغیرہ یا کسی مشروع عذر کی بنا پر غائب ہو تو اس حالت میں خاوند کو کوشش کرنی چاہیے کہ وہ بیوی سے زیادہ مدت غائب نہ رہے۔ میرے پیارے عزیز دوستو، اور اگر اس کے غائب ہونے کا سبب مسلمانوں کے کسی نفع کی وجہ سے ہو، مثلاً وہ جہاد فی سبیل اللہ میں نکلا ہوا ہے یا پھر مسلمانوں کی سرحدوں کی حفاظت پر مامور ہے، تو اس میں ضروری ہے کہ اسے 4 ماہ کے اندر اپنے گھر واپس آنے کی اجازت دینی چاہیے تاکہ وہ کچھ مدت اپنی بیوی بچوں میں گزارے اور پھر دوبارہ سرحدوں پر جہاد پر واپس چلا جائے۔ پیارے دوستو، عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کی سیاست اور حکم یہی تھا کہ انہوں نے فوجیوں اور سرحدی محافظوں کے لیے یہ مقرر کیا تھا کہ وہ اپنی بیویوں سے 4 مہینوں تک دور رہیں۔ پیارے دوستو، اور جب یہ مدت پوری ہو جاتی تو انہیں واپس بلا لیا جاتا اور ان کی جگہ ہر دوسرے کو بھیج دیا جاتا۔ میرے پیارے عزیز دوستو، طبی ماہرین کی رائے، طبی ماہرین کہتے ہیں کہ ایک جمعہ سے دوسرے جمعہ میں اتنا وقفہ ہونا چاہیے جس سے قوت مردانہ میں کمی باقی نہ ہو، اور جب بھی جمع کیا جائے اس سے حقیقی لطف حاصل ہو۔ حقیقی لطف حاصل ہونے سے مرد کی جنسی قوت کمزور نہیں ہوتی اور عورت بھی مطمئن اور خوش رہتی ہے۔ طباعی لحاظ سے 3 سے 7 جمع کرنا چاہیے۔ 3 دن اسپرم بنتے ہیں اور 4 دن بعد تحلیل ہو کر جسم کا حصہ بن جاتے ہیں۔ پیارے دوستو، کیونکہ دن میں 2 بار یا روزانہ جمع کرنے سے چند ہی روز میں شدید کمزوری، سستی اور بلڈ پریشر کا مرض لاحق ہو سکتا ہے، اور اکثر جوڑوں کا پانی ختم ہو جاتا ہے۔ جوانی میں گھوڑے آواز کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ اس نقصان کی کسی بھی صورت تلافی نہیں ہو سکتی۔ پیارے دوستو، خلاف ورزی کرتے رہنے سے آخرکار افسوس کرنا پڑتا ہے۔ پیارے دوستو، زیادہ منی کا اخراج بار بار نہیں ہو سکتا کیونکہ یہ چیز انسانی جسم میں وافر مقدار میں نہیں بنتی۔ پیارے دوستو، طبی لحاظ سے 4 سے 7 یوم بعد جمع کرنے سے جسم میں کسی قسم کی کمی یا کوئی کمزوری نہیں ہوتی، وہ قدرتی حقیقی لطف حاصل ہوتا ہے۔ تمام زندگی تک مختلف امراض سے بچا جا سکتا ہے۔ پیارے دوستو، ویڈیو اچھی لگے تو آگے اپنے دوستوں میں شیئر ضرور کریے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔